हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। मैं आपके लिए लाई हूँ हसरत के नए के, जिसमें नूर अपनी सास के पास आकर बैठती है और कहती है कि मुझे हर जगह अरसम हंसते नज़र आ रहा है, मुझे हर चीज़ में अरसम की खुशबू आती है। मैडम फ़रूकी कहती है कि काश मैं उसको वापस लेकर आ सकती। जिस पर नूर कहती है कि आप मुझे घर से निकाल तो नहीं देंगे, क्योंकि मुझे अरसम की यादों के साथ रहना। मैडम फ़रूकी कहती है कि तुम ऐसा मत सोचो, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी। इधर नूर मैडम फ़रूकी से कहती है कि मुझे गाड़ी में भी अरसम दिखाई देती है, कहीं जेठजी उसे बेच तो नहीं देंगे। और हाँ, मोबाइल भी जो है ना वो उनको मिल गया है, प्लीज़ मुझे मोबाइल भी अरसम का मिल जाएगा, क्योंकि मैं उसे हमेशा अपने पास रखना चाहती हूँ। मैडम फ़रूकी को लगता है कि वो मेरे बेटे के साथ दिल से सिंसियर है और वो उससे बेपनाह मोहब्बत करती है, इसलिए उसे ये सब चीज़ें चाहिए। वो नहीं जानती कि नूर मक्कार और धोखेबाज है, वो सिर्फ पैसे की लालच में ये सब कुछ कर रही है। मैडम फ़रूकी ये बात सुनकर नूर को अपने सीने से लगा लेती है। इधर इमाम जुनैद के लिए चाय लेकर आती है और जुनैद इसे रख देने को कहता है। इमाम कहती है कि मुझे पुप्पा ने कहा था कि आपके लिए बना दे। जिस पर जुनैद कहता है तुम्हें आदत हो गई है हमदर्दियाँ समेटने की। जिस पर इमाम कहती है कि मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ, मुझे ये आदत बिल्कुल भी नहीं है। और जुनैद इमाम की डायरी दिखाता है और कहता है कि तुमने ये डायरी अम्मी को क्यों पढ़ने के लिए दी। जिस पर इमाम कहती है कि मैंने ये डायरी उन्हें नहीं दी। उन तो जुनैद इमाम को कहता है कि तुम अपने घर क्यों नहीं चली जाती। जिस पर इमाम और जुनैद को उल्टा जवाब देती है और उसे कहती है कि मोहब्बत करने वाले साजिशें नहीं करते, और वो वहाँ से चली जाती है। इधर नूर अतिया के पास आती है और कहती है कि तुमने साइम से क्या कहा है। वो कहती है कि मैंने उसे कहा है कि तुम्हें तलाक दे दे। जिस पर अतिया कहती है कि अरसम को मारने वाली तुम हो और तुमने उल्टा इल्ज़ाम मेरे पे लगा दिया। तुमने अपना घर बर्बाद कर लिया, लेकिन तुम फिर भी नहीं सुधरी। मेरे ऊपर रहम करो। नूर अतिया को बताती है कि साइम मोबाइल को अनलॉक करवाने के अब मोबाइल में से हकीकत पता चलेगी। जिस पर नूर कहती है कि उनको रोको, ऐसा ना हो कोई चीज़ ऐसी हो जो तुम्हारे खिलाफ हो। जिस पर अतिया कहती है कि मुझे कोई खौफ नहीं है, क्योंकि मेरे और अरसम के दरमियान ऐसा कोई झगड़ा नहीं हुआ। तुम अपनी खैर मनाओ। इधर इन दोनों की बातें सुनकर साइम आ जाता है और अतिया साइम को आने का बताता है कि मैंने मोबाइल को अनलॉक करवा लिया है। साइम कहता है कि नूर तुम अपने कमरे में चली जाओ। नूर अपने कमरे में चली जाती है। इधर साइम अतिया से कहता है कि तुमने हमें धोखा दिया है, मुझे और अम्मी को भी। और अतिया कहती है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, आप मुझे ये सब कुछ क्यों कह रहे हैं। और अरसम को लगता है कि इसने हकीकत छुपाई है, क्योंकि वो जानते हुए भी उसने अपना मुंह नहीं खोला। जिस पर अतिया कहती है मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। जिस पर साइम कहता है कि नूर जुनैद को पसंद करती थी, इसने दौलत की खातिर अरसम से शादी की, लेकिन तुम दोनों ने मिलकर हमें धोखा दिया। साइम उसे उस टाइम झूठा करार दे देता है और कहता है कि आप दोनों ने दौलत की खातिर ये सब कुछ किया है। और इधर नूर को साइम की बात याद आती है और वो सोचती है कि मैं अब क्या करूँगी, कैसे ये सब चीज़ों को हैंडल करूँगी। इधर साइम अतिया को मैडम फ़रूकी के पास लेकर आता है और कहता है कि नूर और जुनैद के बारे में अतिया का जो पता चला है वो सब कुछ बताओ। और वो कहता है कि और अपनी माँ को बताता है कि इसने ही हमसे छुपाया है। अतिया कहती है मुझे इनके बारे में नहीं पता था और मुझे सिर्फ उनकी इंगेजमेंट के बारे में पता था, वो सबको पता है। और इधर मैडम फ़रूकी को अरसम के मोबाइल में छुपी हकीकत को बताता है और साइम सारा इल्ज़ाम अतिया पर लगा देता है। अतिया अपनी सफाई में बहुत कुछ कहती है, लेकिन मैडम फ़रूकी कहती है
کہ مجھے پہلے فون دکھایا جائے، پھر جو ہے اس کو نور کو بلایا جائے۔ میڈم فروغی ساری ریکارڈنگ سنتی ہیں اور ادھر امام اپنی ڈائری دیکھ رہی ہوتی ہے اور جنید کمرے میں آ جاتا ہے اور غصے میں امام سے کہتا ہے کہ میرا تمہارا کوئی تعلق نہیں، تم کس حق سے میرے ساتھ رہ رہی ہو۔ یہ ساری باتیں اس کی ماں باہر کھڑی سن رہی ہوتی ہے۔ امام اور کہتا ہے کہ تم اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی، جس پر امام کہتی ہے کہ میں پھپھو کو تکلیف نہیں دینا چاہتی۔ امام کہتا ہے کہ مجھے تمہاری کوئی فکر نہیں ہے، جس پر جنید کہتا ہے کہ تم یک طرفہ محبت کرتی ہو، تم پاگل ہو، تم گھر چھوڑ کر چلی جاؤ۔ اور امام کہتی ہے کہ سوری، میں یہ نہیں کر سکتی۔ ادھر میڈم فروغی کے سامنے سارا راز فاش ہو جاتا ہے اور سائم کہتا ہے کہ نور اور ارسم کی لڑائی ہوئی ہوگی گاڑی میں، جس کے دوران یہ ایکسیڈنٹ ہوا۔ میڈم فروغی کہتی ہے کہ تم یہ سب جانتے ہوئے بھی تم نے ارسم کو میڈم نور کے ساتھ کیوں جانے دیا؟ سائم کہتا ہے کہ مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ وہ اتنے گہرے صدمے کے ساتھ ہے۔ سائم اپنی ماں کو گلے لگا لیتا ہے اور عطیہ بھی روتی ہے اور میڈم فروغی کہتی ہے کہ میرے بیٹے کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے۔ ادھر جنید اپنی ماں کے سامنے آتا ہے اور جنید کی ماں اس کو کہتی ہے کہ تم نے منافقت میں سب کو پیچھے چھوڑ دیے، مجھے نہیں پتا تھا کہ تمہارا اور امام کا رشتہ اتنا نازک ہے، تم امام کے ساتھ اس قدر ریئیکٹ کرتے ہو۔ جس پر جنید کہتے ہیں کہ امام نے میری کوئی شکایت لگائی ہے، جس پر اس کی ماں کہتی ہے کہ اس نے مجھے کچھ نہیں کہا، میرے اپنے کانوں نے تم دونوں کی گفتگو سن لی ہے۔ ادھر امام پیچھے کھڑی سب کچھ سن رہی ہوتی ہے۔ ادھر اس کی ماں فیصلہ سناتی ہے کہ کل کو اگر تمہارے اور امام میں مجھے کسی ایک کو چننا پڑا تو میں صرف اپنے آپ کو چنوں گی، میں تمہیں چھوڑ دوں گی۔ یہ باتیں امام بھی سن رہی ہوتی ہیں، اس کی ماں غصے سے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ادھر میڈم فروغی نور کے سامنے کھڑا کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میرے ارسم کو چوائس اتنی دھوکے باز کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ تم بدبخت سے بہت محبت کرتا تھا، اس نے تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا، وہ تمہاری خاطر پورے زمانے سے لڑا اور بدلے میں تم نے کیا دیا؟ دھوکہ۔ نور کہتی ہے کہ آپ کو کسی نے مس گائیڈ کر دیا ہے۔ سائم کہتا ہے کہ اس فون میں تمہارے حال اور ماضی سب موجود ہے، جس پر نور خود کو کور کرتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ سب پکس ایڈٹ بھی ہو سکتی ہیں، یہ سب فیک ہیں۔ سائم اس کو وہاں سے نکل جانے کو کہتے ہیں، جس پر میڈم فروغی سائم کو روک لیتی ہیں اور اسے کہتی ہے کہ اس کی عدت کے دن پورے ہو جائیں پھر یہ وہاں سے چلی جائے گی۔ ادھر سائم جب روکنے کی وجہ پوچھتا ہے تو میڈم فروغی کہتی ہے کہ اس نے اپنے ظرف کے مطابق کام کیا، اب ہمیں اپنے ظرف کے مطابق کام کرنا چاہیے، اس کے عدت کے دن پورے ہو جائیں پھر یہ اپنے گھر چلی جائے گی۔ ادھر نور کا باپ نور کے بارے میں سوچتا ہے اور اپنی بیگم سے کہتا ہے کہ وہ چھوٹی سی عمر میں بیوہ ہو گئی۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ نہ جانے کس کی نظر کھا گئی ہے، جس پر اس کا باپ کہتا ہے کہ عطیہ جس نے ہماری بیٹی کی خوشیوں کو کھا لیا۔ اس کا باپ بار بار عطیہ کو بلیم دیتے ہیں، جب اس کی ماں کہتی ہے کہ عطیہ نے کچھ بھی ایسا نہیں کیا۔ یہ باتیں کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ نور اپنے باپ کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے برباد کرنے والے کوئی اور نہیں بلکہ عطیہ اور جنید ہیں۔ جب اس کا باپ عطیہ اور جنید کا نام سنتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اور وہ ساری جھوٹی کہانی ارسم کی ساری جھوٹی کہانی بنا کر سنا دیتی ہے اپنے باپ کو، جس پر اس کا باپ کہتا ہے کہ میں جنید کو دیکھ لوں گا، اور سارے الزام عطیہ اور جنید پر لگا دیتی ہے۔ ادھر سائم عطیہ سے بہت ناراض ہوتا ہے اور عطیہ کہتی ہے کہ میں ان سب میں شامل نہیں ہوں۔ سائم بہت غصے میں عطیہ کو بار بار بلیم کرتا ہے اور وہ عطیہ کو قصوروار ٹھہراتا ہے۔ ادھر نور سوچتی ہے کہ میں کیا کروں، میں تو خالی ہاتھ رہ جاؤں گی، مجھے ضرور کچھ کرنا چاہیے۔ وہ سوچتی ہے کہ میرے پاس کیا ہے۔ اس کو اچانک یاد آتا ہے کہ اس کو ارسم نے بہت مہنگی جویلری لے رکھی ہے۔ وہ کہتی ہے اس پر میرا حق ہے، وہ کہتی ہے کہ اس کو ضرور سمیٹنا چاہیے، اور نور کو ارسم کی یاد بھی آتی ہے۔
जो उसने उसको तोहफे में एक नेकलेस दिया था। इधर नूर सारे जेवर को समेटती है और अपने बैग में रखकर वहाँ से निकलने की कोशिश करती है। इधर नूर का बाप सुबह सुबह जुनैद के घर जाता है और उसकी माँ से जुनैद का पूछते हैं, जिस पर उसकी माँ जुनैद का बताती है और कहती है कि जुनैद भी आ जाएगा, आप तो बैठे। जब उसका भाई नहीं बैठता, जब जुनैद उनके सामने आता है तो जुनैद के मुंह पर उसका बाप थप्पड़ मार देता है और कहता है कि नूर का घर बर्बाद तुमने किया, तुम नूर के कातिल हो। और जिस पर इसका बाप माँ पूछती है कि बताओ सच क्या है, जिस पर जुनैद कहते हैं कि मैं बस असलियत बताइए और कुछ नहीं। ये बात कहता है कि नूर का बाप जुनैद से कहता है कि तुम अभी के अभी इमाम को तलाक दे दो, क्योंकि मैं एक कातिल के साथ अपनी बेटी को नहीं ब्याह सकता। इतना ही कहना था कि ड्रामा वहाँ एंड हो जाता है।